बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इमरान खान और फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं और तौहीने इलेक्शन कमीशन केस में 14 मार्च को उन्हें पेश करने की जो है वो इस्तदा की गई है और आईजी इस्लामाबाद से ये कहा गया है कि वो इस हुक्म की तामील करें। और तोशा खाना केस में इमरान खान के वारंट मुअत्तल हो चुके हैं, जबकि इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि इमरान खान की जानिब से ये जो गैर हाज़िरी है ये जानबूझकर की जा रही है। दूसरी जानिब उस्मान डार पर ज़मीन कब्ज़े का एक नया इल्ज़ाम सामने आया है और पीटीआई रहनुमा के भाई आमिर डार ने 4 कनाल ज़मीन हड़प की है और जान से मारने की धमकियां दी जा रही हैं, ये कहना है फरियाद करने वाले का। जबकि तीसरी जानिब इमरान खान की जानिब से जो आज रैली का इनेकाद होना था उस इनेकाद को डिले किया गया है और अदलिया के हक़ में ये रैली निकाली जा रही है। ये तमाम तफसीलात क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, इलेक्शन कमीशन ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी तो जारी किए हैं और इलेक्शन कमीशन के मेंबर निसार दुरानी, शाह मोहम्मद जतोई, बाबर हसन भरवाना और जस्टिस रिटायर्ड इकरामुल्लाह पर मुश्तमिल 4 रुकनी बेंच ने यह हुक्म जारी किया है। इलेक्शन कमीशन ने तौहीने इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर तौहीन केस में यह वारंट जारी किए हैं। इलेक्शन कमीशन ने हुक्म दिया है कि आईजी इस्लामाबाद 14 मार्च को इमरान खान और फवाद चौधरी को पेश करें। हुक्मनामे के मतन के मुताबिक इमरान खान और फवाद चौधरी दानिस्ता इल्तिवा मांगते हैं। ये कमीशन की तज़हीक के मुतरादिफ है, उनका रवैया काबिल कबूल नहीं। इन दोनों की कमीशन के सामने गैर हाज़िरी दानिस्ता है। हुक्मनामे में यह भी कहा गया है कि गुज़श्ता समात पर इमरान खान, फवाद चौधरी और न उनके वकील इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए। कमीशन ने आईजी इस्लामाबाद पुलिस को इमरान खान और फवाद चौधरी के काबिल ज़मानत वारंट की तामील करवाने का हुक्म दिया है और इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान और फवाद चौधरी को 50,000 रुपये के मचलके भी जमा कराने का हुक्म दिया है। फवाद चौधरी ने इस पर रद्द-ए-अमल दिया है कि इलेक्शन कमीशन का हुक्म लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन कमीशन को तौहीने अदालत में हाई कोर्ट में तलब करवाएंगे। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशा खाना केस में सेशन कोर्ट की जानिब से इमरान खान के जारी नाकाबिल ज़मानत वारंट मनसूख करने की दरख्वास्त पर भी फैसला सुनाया है। अदालत ने इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल कर दिए हैं और उन्हें 13 मार्च को सेशन अदालत में पेश होने का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने दौरान गुफ्तगू इमरान खान के वकील से कहा कि ये वारंट मुलजिम को किसी जेल में डालने के लिए तो नहीं होते। आप बता दें कि अदालत मुलजिम को और किस तरह से बुलाए। कानून में तो मुलजिम की हाज़िरी यकीनी बनाने के लिए एक यही तरीका है, कानून को अपना रास्ता खुद बनाने देना चाहिए। वकील इमरान खान ने कहा कि हमारी इस्तदा है कि इमरान खान के वारंट मनसूख किए जाएँ। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि वारंट मनसूख होने से क्या होगा, अदालत तो आपको केस का ट्रायल चलाने के लिए बुला रही है। कोई ऐसा ऑर्डर पास नहीं करूंगा जो आम प्रैक्टिस से बाहर हो। फर्द जुर्म के लिए इमरान खान को ज़ाती तौर पर पेश तो होना पड़ेगा। 9 तारीख को इमरान खान ने यहाँ पेश होना है, वहाँ भी हो जाएं। वकील ने कहा कि इमरान खान को संगीन सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि मेरिट पर आपको इस दरख्वास्त में कुछ नहीं मिलना। मुझे तारीख बता दें कि इमरान खान किस तारीख को पेश होंगे। हमें रोज़ाना सिक्योरिटी थ्रेट्स के लेटर आ रहे हैं, तो क्या काम बंद कर दें। मुझे आईजी ने आकर कहा कि तमाम जजेस को सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, मैं पब्लिक को रिस्क में डालकर खुद सिक्योरिटी कैसे ले लूँ। आप थ्रेट्स खुद भी अपने लिए बनाते हैं। गुज़श्ता हफ्ते जो हाई कोर्ट में हुआ उसको भी देखना चाहिए। एक हुजूम था, क्या मालूम था कि कौन किस नीयत से आया है। जब आप 2000 लोगों के साथ आएंगे तो बात खराबी की तरफ जाएगी। बेनज़ीर भुट्टो के वाक़े को याद करें कि वहाँ क्या हुआ था। अदालत का कहना था कि क्या आप बयान हल्फी देते हैं कि आप अदालत में पेश होना चाहते हैं। ट्रायल कोर्ट के मुताबिक इमरान खान आज भी तलबी के बावजूद पेश नहीं हुए। सिस्टम के साथ फेयर रहें, सिस्टम का मजाक ना बनाएं, या तो मैं आपको 2 माह की तारीख देकर ट्रायल रोक देता हूँ।
چیف جسٹس عامر فاروق نے وکیل کو کہا کہ آپ عمران خان سے مشورہ کر لیں۔ عدالت عالیہ نے عمران خان کے وارنٹ منسوخ کرنے کی درخواست پر سماعت میں 30 منٹ کا وقفہ کیا۔ وقفے کے بعد سماعت شروع ہوئی تو وکیل نے کہا کہ عمران خان سے مشاورت ہوئی ہے، وہ 4 ہفتوں میں پیش ہونے کو تیار ہیں۔ عمران خان کو پیش ہونے کے لیے 4 ہفتے کا وقت دیا جائے۔ اس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا کہنا تھا کہ پھر میری 2 ماہ والی بات درست ہے، کچہری آنے والے تمام سائلین کو 2 ماہ کی تاریخ دے دوں، میں ایسا کوئی آرڈر قطعی جاری نہیں کر سکتا۔ وکیل کا کہنا تھا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ عدالت سے کہیں اپنے لیے بھی سیکیورٹی کے انتظامات کر لیں۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ عمران خان سے کہیں ہمارے لیے فکر مند نہ ہوں، سیکیورٹی سے متعلق انتظامات ٹرائل کورٹ دیکھے گی، ہمیں اپنی فکر نہیں ہے، موت جس دن آنی ہے اس دن آ ہی جانی ہے۔ جبکہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے غیر قانونی اسلحہ کیس میں بھی تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ وقاص احمد راجہ نے کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے شہباز گل کو 50,000 روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے اور آئندہ سماعت پر پیشی یقینی بنانے کا حکم دیا۔ سماعت 9 مئی تک ملتوی کر دی گئی۔ دوسری جانب کاغذات نامزدگی میں سربراہ پی ٹی آئی عمران خان کی جانب سے اپنی مبینہ بیٹی ٹیریان وائٹ کا ذکر نہ کرنے پر ان کی نااہلی کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ 9 مارچ کو سماعت کرے گی۔ واضح رہے کہ اس مقدمے کی سماعت کرنے والے بینچ پر عمران خان کے اعتراض کے بعد 2 فروری کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے لارجر بینچ بنانے کا فیصلہ کیا تھا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے اپنی انتخابی مہم کے آغاز کے لیے آج زمان پارک سے داتا دربار تک نکالی جانے والی ریلی عدلیہ سے اظہار یکجہتی کے نام کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ اپنی انتخابی مہم کا آغاز ہفتے تک مؤخر کر دیا ہے۔ آج نکالی جانے والی پی ٹی آئی کی ریلی کو عدلیہ کے احترام اور وقار کے نام کیا گیا ہے، تاہم پارٹی کے اندرونی ذرائع اسے انتخابی مہم کا باقاعدہ آغاز قرار دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے ایک رہنما کا کہنا ہے کہ کئی مہینوں تک آرام اور گولیوں کے زخم بھرنے کے بعد عمران خان خود آج ریلی کی قیادت کریں گے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پی ٹی آئی رہنما حماد اظہر کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی ریلی کے لیے تمام انتظامات مکمل ہیں۔ ریلی زمان پارک سے شروع ہوگی اور کینال روڈ پر رواں دواں ہوگی۔ مسلم ٹاؤن پر موٹر وے کے بعد ریلی اختتام پذیر ہونے سے پہلے داتا علی حجویری کے مقبرے کی جانب مارچ کرے گی۔ پی ٹی آئی رہنما کے مطابق اس ریلی کا مقصد عدلیہ کو مضبوط کرنا ہے، جو کہ عوام اور قانون کی حکمرانی کے لیے آخری امید ہے۔ جبکہ اسد عمر نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عدالتی پیشیوں کی آڑ میں عمران خان کے قتل کی سازش کی جا رہی ہے۔ اسد عمر نے کہا کہ آج سے 4 ماہ پہلے تک جب بھی عدالت بلاتی تھی تو عمران خان جاتے تھے۔ عمران خان ایک بار نہیں کئی بار عدالت گئے۔ عمران خان کو کوئی انا کا مسئلہ نہیں ہے۔ عمران خان کی ساری جد و جہد ہی قانون کی بالادستی کے لیے ہے۔ عمران خان کو کسی بھی عدالت میں پیش ہونے پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ خان صاحب کو معلومات آنا شروع ہو گئی تھیں کہ جان کو خطرہ ہے۔ آج بھی عمران خان کے پاس مصدقہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ عمران خان پر عدالت میں حملہ کیا جا سکتا ہے۔ نوٹس دینے کے لیے آنے کی بات کو بھی بہت بڑی خبر بنا دیا جاتا ہے۔ دوسری جانب عثمان ڈار کے بھائی عامر ڈار پر بھی یہ الزام لگایا گیا ہے کہ انہوں نے 4 کنال جگہ پر ناجائز قبضہ کر رکھا ہے، اور یہ امام مسجد ہیں جنہوں نے خرم رضا قادری جنہوں نے یہ الزام عائد کیا ہے کہ یہ 4 کنال کی ان کی آبائی زمین ہے جس پر انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور اب ہمیں جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے پی ٹی آئی کے رہنما عثمان ڈار پر زمینوں کے قبضے کے حوالے سے یہ پہلا الزام نہیں ہے، اس سے پہلے بھی ان پر کئی ایسے الزامات جو ہیں وہ لگائے جاتے رہے ہیں۔ اب اس حوالے سے یہ کیس جو ہے یہ باقاعدہ عدالت میں دائر کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کے حوالے سے مزید اپڈیٹس کیا آتی ہیں۔ عثمان ڈار اس میں پیش ہوں گے تو وہ اپنا موقف پیش کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔